वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आप तो जानते हैं पाकिस्तानी ड्रामों का राइट अप, अदाकारों की अदाकारी और कमाल डायरेक्शन की वजह से पाकिस्तानी ड्रामास ना सिर्फ हकीकत से करीब होते हैं बल्कि देखने वालों को ज़रा भी बोर नहीं होने देते। 2020 में पेश किए गए कुछ ऐसे ही ड्रामास और आज मैं आपको बताऊंगी अपने फेवरेट ड्रामास की एक लिस्ट। इनमें से कुछ ड्रामास 2019 के भी हैं। ये ड्रामास मेरे टॉप मोस्ट फेवरेट ड्रामास हैं और यकीनन ये ड्रामास देखकर आप बहुत एंजॉय करेंगे। आपको मेरी लिस्ट में से कौन सा ड्रामा अच्छा लगा और आपकी फेवरेट ड्रामास की लिस्ट कौन सी है, हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए चलते हैं फेवरेट ड्रामास की तरफ। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो खलीलुर रहमान कमर का लिखा गया पाकिस्तानी तारीख का तकरीबन सबसे हिट तरीन ड्रामा था। इस ड्रामे में 4 अदाकारों ने मरकजी किरदार अदा किया है, जिनमें इदनान सिद्दीकी, महविश हयात, हिरा मानी और आयजा खान शामिल हैं। इस ड्रामे में अदाकारों की अदाकारी के साथ साथ इसके मशहूर होने की वजह इसके बेहतरीन डायलॉग्स हैं, जिन पर न सिर्फ कई टिकटॉक वीडियोस बनी बल्कि एक डायलॉग पर रिएक्शंस भी दिए गए। इस ड्रामे में इदनान सिद्दीकी का किरदार जहां तनकीद का निशाना बना, वहीं इदनान सिद्दीकी का कहना था कि ख़वातीन ने उनके इस किरदार को बेहद पसंद किया। एक इंटरव्यू में उन्होंने यहाँ तक कहा कि ख़वातीन कहती हैं कि हमारी ज़िंदगी बहुत बोरिंग है और हम भी चाहती हैं कि कोई हमारे साथ फ्लर्ट करे। शहवार अहमद जैसा डैशिंग हैंडसम पर्सनालिटी वाला इंसान किसी को फ्लर्ट करते हुए भी बुरा नहीं लगता। दूसरी तरफ लोगों का कहना था कि दानिश जैसे शौहर पूरी दुनिया में नहीं मिलते। भला ऐसा कौन शौहर होगा जो अपनी बीवी की गलतियां देखकर यूं खामोश रहे। साथ ही साथ लोगों की हमदर्दियां हिरा मानी के साथ रहीं, जिनके साथ बहुत नाइंसाफी की गई। इस ड्रामे में रूमी का किरदार भी बहुत पसंद किया गया। ये ड्रामा सीरियल देखकर आपको आजकल के मसाइल का पता चलेगा, किस तरह लोग दौलत के पीछे मोहब्बत को ठुकरा देते हैं। गोल्ड डिगर लड़कियों की क्या मेंटालिटी होती है वो आपको यही ड्रामा देखकर समझ आएगी। ड्रामा सीरियल अलिफ। ड्रामा सीरियल अलिफ के पसंदीदा होने की वजह इसका मरकजी थीम है, जो कि इंसान का दुनिया के धोखों से तंग आकर वापस अल्लाह की तरफ पलट जाना है। ड्रामे में आपको दिखाया जाएगा कि अल्लाह के नाम लेवा लोग किस तरह दुनिया में मकबूल रहते हैं, अपना नाम छोड़ जाते हैं, जबकि फिल्मी सितारे जो शोहरत के पीछे भागते रहते हैं, शोहरत उनकी ज़िंदगी में चंद दिन के लिए आती है और फिर वो ऐसे ज़वाल पजीर होते हैं कि लोग उन्हें पहचानने से इनकार कर देते हैं। ये हकीकत कितनी दिलखराश है आपको ड्रामा देखकर ही मालूम होगा। ये ड्रामा देखते हुए आपका ईमान यकीनन ताज़ा हो जाएगा। इश्क इलाही से मुतालिक आपको ऐसी गहरी बातें समझ में आने लगेंगी जिन पर शायद आपने कभी गौर तो किया होगा मगर जवाब नहीं मिला होगा। ड्रामे में सजल और हमजा अली अब्बासी की केमिस्ट्री को भी बहुत पसंद किया गया। ड्रामा सीरियल अहदे वफा। ड्रामा सीरियल अहदे वफा बच्चों से लेकर बूढ़ों सभी को पसंद था। इसकी वजह पाकिस्तान आर्मी है, जिसकी न सिर्फ हर पाकिस्तानी दिल से इज्जत करता है बल्कि उनके बारे में देखना और जानना भी पसंद करता है। इस ड्रामे में अहद रज़ा मीर ने एक पाकिस्तानी कैप्टन का किरदार अदा किया है, जबकि दूसरी तरफ ज़ारा नूर अब्बास का शरारती कैरेक्टर सभी को बहुत पसंद आया। ज़ारा नूर अब्बास की गुलाबी इंग्लिश और गुलजार हुसैन के गाने, अगर इस ड्रामे में क्या क्या नहीं था। ड्रामे की कहानी मोहब्बत की बजाय दोस्ती के गिर्द घूमती है, जिसमें 4 दोस्तों की जिंदगी को दिखाया गया है। कॉलेज के ज़माने से लेकर अपनी कामयाब जिंदगी तक का सफ़र आपको इस ड्रामे में देखने को मिलेगा। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा थ्रिल, सस्पेंस, एक्शन और रोमांस से भरपूर एक ड्रामा है, जिसे देखकर मालूम होता है कि आप ड्रामा नहीं कोई फिल्म देख रहे हैं। ड्रामे का हर एपिसोड सस्पेंस से भरपूर है, जहां आपको इस बात का इंतज़ार होता है कि अगले स्टेप में क्या होगा। ड्रामे में अमानुल्लाह खान की पुरस्कार शख्सियत ड्रामा मद्दाहों में दिलचस्पी पैदा कर देती है। अहद रज़ा मीर और सजल अली की अदाकारी को भी दाद देना पड़ेगी। सजल ने इस ड्रामे में एक ऐसी लड़की का किरदार अदा किया है जिसके साथ बचपन में कोई हादसा पेश आता है और फिर उस हादसे की वजह से उसको आते हैं डरावने ख्वाब, जबकि दूसरी तरफ अमानुल्लाह भी एक ऐसा ही लड़का है मगर बज़ाहिर वो एक मजबूत शख्सियत का मालिक है। अमानुल्लाह के साथ भी बचपन में कोई हादसा पेश आया है। यूं ये दोनों एक ही जैसा माजी और बचपन रखते हैं, मगर इस सब के बावजूद
امان اللہ بچپن سے ہی اینا کی محبت میں گرفتار ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں عدنان صدیقی نے ایک باپ کا کردار ادا کیا ہے، مگر حرکتیں ان کی بھی اس ڈرامے میں ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو والے جیسی ہیں۔ اس میں بھی انہوں نے ایک ایسے انسان کا کردار ادا کیا ہے جو دوسرے شخص کی بیوی پر نظر رکھتا ہے، نہ صرف نظر رکھتا ہے بلکہ اس سے شادی بھی کرنا چاہتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل کی لو سٹوری سسپینس سے بھرپور ہے۔ ڈرامے کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں ایک ریئل لائف کپل آپ کو اداکاری کرتا دکھائی دے گا۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی سعدیہ اختر کا لکھا ہوا ڈرامہ ہے جو جیو انٹرٹینمنٹ سے پیش کیا گیا۔ ڈرامہ سیریل دیوانگی بھی ایک روایتی کہانی ہے، مگر یہ ٹویسٹ اور سسپینس سے بھرپور ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ پہلی قسط سے لے کر آخری قسط تک اس ڈرامہ میں لوگوں کی دلچسپی برقرار رہی۔ ڈرامہ سیریل رانجھا رانجھا کر دی۔ ڈرامہ سیریل رانجھا رانجھا کر دی کسے یاد نہیں ہوگا۔ یہ ڈرامہ 2019 میں ہم ٹی وی سے پیش کیا گیا۔ یہ ڈرامہ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ ایک بے حد حساس موضوع کو لے کر آیا تھا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ہے فائزہ افتخار نے، اور ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں عمران اشرف، اقرا عزیز اور بشریٰ انصاری شامل ہیں۔ ڈرامے میں اقرا عزیز کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا ہے، جبکہ عمران اشرف نے بھولے کے روپ میں اس ڈرامے کی مقبولیت کو 4 چاند لگا دیے تھے۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ بھولا ذہنی طور پر معذور ہے، مگر پھر بھی دل سے محبت کرنا جانتا ہے، اور پھر ایسے ہی ایک دن اسے ہو جاتی ہے نوری سے محبت۔ نوری کو وہ دل سے ہی چاہنے لگتا ہے، اس کے بغیر ایک پل نہیں رہتا، اور پھر ان کی شادی بھی ہو جاتی ہے۔ شادی کے بعد بھولے کی معصوم حرکات دیکھ کر یقیناً آپ کو ہنسی بھی آئے گی، اور ایسے لوگوں کے لیے دل میں ہمدردی بھی پیدا ہوگی جو ذہنی طور پر معذور ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دو بول۔ ڈرامہ سیریل دو بول 2019 کا فیورٹ ڈرامہ رہا۔ اس ڈرامہ سیریل کو ثروت نذیر نے لکھا ہے، اور یہ پاکستان میں 2019 کا بلاک بسٹر ڈرامہ تھا۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار عفان وحید اور ہیرا مانی نے ادا کیا ہے۔ ڈرامہ میں ہیرا مانی نے گیتی نامی ایک لڑکی کا کردار نبھایا ہے جو ایک امیر باپ کی بیٹی ہے، مگر اس کی ماں اسے چھوڑ کر جا چکی ہوتی ہے۔ اس کی سوتیلی ماں اچھی ہے، مگر اس سے محبت کرنے والا اسی کے گھر کا ایک ملازم ہے جس کا نام بدر ہے، اور یہ بے حد ایماندار نوجوان ہے۔ حالانکہ اس کے پاس دولت نہیں، مگر پھر بھی خودداری کو کبھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ لیکن اس کی سبھی خوبیاں ماند پڑ جاتی ہیں گیتی کے آگے، جو ان سب باتوں کو نہیں مانتی اور اسے ایک حقیر انسان جانتی ہے۔ کیا ہوگا گیتی کا انجام؟ کیا بدر پالے گا گیتی کو؟ ان سوالوں کا جواب آپ کو ملے گا ڈرامہ سیریل دو بول میں۔ ڈرامہ سیریل یاریاں۔ ڈرامہ سیریل یاریاں کی سٹار کاسٹ میں شامل ہیں عائزہ خان، منیب بٹ، مومل شیخ اور جنید خان۔ اس ڈرامے میں عائزہ خان کے کردار کو بے حد پسند کیا گیا، جہاں وہ ایک ایسی عورت کا کردار ادا کرتی ہیں جو اپنی ہی بہن کے شوہر پر عاشق ہے اور بہانے ہی بہانے سے اس کے قریب جانے کی کوشش کرتی ہے۔ ڈرامے میں مہوش کی اداکاری کو جہاں پسند کیا گیا، وہیں اس کیریکٹر کو ناپسند کیا گیا، اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس طرح کے ڈراماز نہ صرف رشتوں کے تقدس کو پامال کرتے ہیں بلکہ معاشرے میں برائیاں پھیلانے کا باعث بنتے ہیں۔ دوسری طرف ڈرامہ میکرز کا کہنا ہے کہ یہ تو ہمارے ہی معاشرے کا ایک عکس ہے جس سے نگاہیں چرانا اچھا نہیں۔ ڈرامہ سیریل عشق زہ نصیب۔ ڈرامہ سیریل عشق زہ نصیب کے فیورٹ ہونے کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ اس ڈرامے کو لکھا ہے پاکستان کے مقبول ترین لکھاری ہاشم ندیم نے۔ ہاشم ندیم نہ صرف ایک مقبول لکھاری ہیں بلکہ وہ ایک بہترین رائٹر بھی ہیں جو عبداللہ جیسے ناول تخلیق کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر ہونے کی وجہ سے انہوں نے اس ڈرامے میں ایک نفسیاتی مریض کی حالت کا بالکل صحیح نقشہ پیش کیا ہے۔ اسپلٹ پرسنالٹی ڈس آرڈر کیا ہوتا ہے، یہ ڈرامہ دیکھ کر آپ کو اچھی طرح معلوم ہو جائے گا۔ اگر آپ میں سے کوئی بھی نفسیات کا اسٹوڈنٹ ہے تو اسے یقیناً یہ ڈرامہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ اس ڈرامے سے آپ کو معلوم ہوگا کہ ذہنی طور پر اب نارمل لوگ نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کے لیے بھی کتنے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس ڈرامے میں زاہد احمد نے شاندار اداکاری کی ہے۔ اس ڈرامے میں ان کی آنکھیں بولتی نظر آتی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اس ڈرامے کا ٹائٹل سانگ بہت منفرد ہے۔
ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा किसे पसंद नहीं। इस ड्रामे में फरहान सईद और इकरा अजीज की अदाकारी और इनकी नोक झोंक को बहुत पसंद किया गया, मगर साथ ही साथ लोगों ने एतराज़ किया कि इस ड्रामे में निकाह जैसे बंधन को एक मजाक बनाकर पेश किया गया है। वहीं यह ड्रामा एंटरटेनमेंट का एक बेहतरीन जरिया है जो एक साथ कई कहानियां लेकर चल रहा है और हर कहानी मद्दाहों के लिए दिलचस्पी का बायस है। आपको हमारी टॉप फेवरेट ड्रामास की लिस्ट कैसी लगी, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।